अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिस इज़ आश इमरान साजन है फ्रॉम जीनियस रिकॉर्ड्स। और ज़िंदगी में हम बहुत सारे काम कर रहे होते हैं, बहुत बिज़ी होते हैं, बहुत मसरूफ़ होते हैं और हमें पता भी नहीं चलता कि हम कब किस परेशानी में घिर जाते हैं। तो हमें हर वक्त अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए कि बाज़ दफ़ा हम कहते हैं कि यार हमने ये किया, हमने वो किया, उसने ये किया, ये ऐसे हो गया, ये वैसे हो गया, लेकिन अल्लाह की मर्ज़ी होती है। उसको करने के लिए किसी चीज़ का होना या करना चाहिए नहीं होता। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है जिसको हम सोराइसिस कहते हैं। दुनिया में बहुत सारे लोग इस पे तहकीक कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, इस पे वीडियोस बन रहे हैं। यूट्यूब पे भी आपने देखे होंगे, मैंने भी देखे बहुत सारे वीडियोस। लेकिन उसमें मैंने जितने भी वीडियोस देखे, जितनी भी रिसर्च देखी, बहुत सीनियर लोगों की, डॉक्टर्स की और आयुर्वेदिक की जो कुछ बुज़ुर्ग ख़वातीन काम कर रही हैं, उनकी बहुत सारे लोगों की देखी, किसी ने भी उसका सही ओरिजिन या सही वजह नहीं बताई। वो जितनी भी वजूहात बताते हैं कि इस तरह हो जाता है, इस तरह हो जाता है, वो सारी वजूहात हम सब अपनी ज़िंदगी में कर रहे होते हैं। यानी वो सारी वजहें हमारी ज़िंदगी में होती हैं। जो वो वजह बताते हैं वो कॉमन वजूहात हैं। जितनी भी सारी कॉमन उसकी वजूहात हैं, वो सब हर इंसान तकरीबन 10 में से 9 अफराद उन चीज़ों का शिकार होते हैं। लेकिन खुदा का शुक्र है कि फिर भी उन सब को या हमें वो बीमारी नहीं लगती। लेकिन जब किसी को लगनी होती है तो फिर उसके लिए किसी वजह का होना ज़रूरी नहीं होता। उसका इलाज अभी तक सही इलाज ढूंढा जा रहा है, जो कि अभी कंप्लीट नहीं हो सका है। और अगर है तो वो इतनी महंगी उसकी मेडिसिन्स और लोशंस या जितनी भी उसकी चीज़ें हैं वो इतनी महंगी हैं कि कोई आम तो छोड़े, एक अच्छा स्टेबल आदमी भी उसको अफोर्ड नहीं कर सकता इजीली। तो हमारे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, बहुत ज़बरदस्त आर्टिस्ट भी हैं, इसी म्यूज़िक फील्ड से हैं। वो बहुत अच्छी अपनी ज़िंदगी गुजार रहे थे, बहुत पावरफुल और बड़ी मतलब अल्हम्दुलिल्लाह मज़े में ज़िंदगी गुजार रहे थे कि अचानक उनको इस बीमारी ने घेर लिया, जिसके बाद उन्होंने इस बीमारी की वजह से बहुत जगह जाकर एक्सपीरियंस भी किया और उनको फिर इसका पता भी चला कि वो कहाँ कहाँ गए और कितना इलाज कराया, कितना पैसा पानी की तरह बहा। और साथ साथ लेकिन उनको बहुत सारी चीज़ें जो उस बीमारी के बाद एक्सपीरियंस हुई वो शायद उनको पहले नहीं पता थी या किसी को भी पता नहीं होती। लेकिन आज वो जिस जगह पे पहुँचे हैं, काफ़ी टाइम हो गया उनको इस बीमारी को, जिसको वो कैरी कर रहे हैं, उसको लेकर चल रहे हैं, साथ साथ अपने दुनियावी मामलात भी देख रहे हैं, दीनवी मामलात भी देख रहे हैं। सारी चीज़ों को लेके चलना उस बीमारी के साथ बहुत मुश्किल तरीन है। तो लेकिन आज इस मुकाम पर पहुंच के जब वो इस बीमारी को कैरी कर रहे हैं तो उनको बहुत सारी ऐसी चीज़ें पता है, चल गई हैं, एक्सपीरियंस हो गया है कि जो वो जिन लोगों को नहीं पता और खुदा न खास्ता उनको वो बीमारी हो जाती है तो उनके लिए बहुत कारआमद होने वाली है। तो आज हम उन्हीं बातों पर डिस्कस करेंगे ताकि वो बहुत सारे मरीज़, दोस्त, हमारे जानने वाले या कोई भी जो शख्स, जो व्यूवर्स हैं, उनमें से किसी को अल्लाह ना करे बीमारी अगर है या वो जानते हैं किसी को बीमारी है तो वो उसके लिए हेल्पफुल मतलब उनके लिए हेल्पफुल साबित हो सकती है, उनकी मदद कर सकती है और उनके आगे आने वाली मुश्किलात को थोड़ा सा कम कर सकती है। तो हम चलते हैं, शिराज से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शिराज, कैसे हैं आप? ठीक है, वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल खैरियत से। जी शिराज, आप बताइए कि ये किस तरह बीमारी शुरू हुई और क्या एक इसका बैकग्राउंड था, आपको क्या स्टार्ट में हुआ फील? नॉर्मली ऐसा हुआ था कि मेरे सर में थोड़ी सी डैंड्रफ स्टार्ट हो गई थी, तो मैं नॉर्मली इसको ले रहा था कि मुझे भी पता नहीं था कि ये सोराइसिस है। तो एक्चुअली होता ऐसा है कि जो इसकी जो सिम्टम्स हैं वो एक्सपोज मुझ पे 4 साल के बाद हुआ है। अच्छा। तो मैं नॉर्मली मकसद हमको कोई बीमारी होती है हम डॉक्टर के पास जाते हैं, तो मैं एक जनरल फिजिशियन के पास चला गया। मैंने उनको बताया कि सर में मेरे काफ़ी डैंड्रफ है और काफ़ी इचिंग वगैरह होने लगी है। तो नॉर्मली उन्होंने जो शैम्पूज़ वगैरह होते हैं, जो ऑइंटमेंट शैम्पूज़ होते हैं, वो उन्होंने देना शुरू कर दिए। तो मैं काफ़ी अर्से तक मकसद उसको कंटिन्यू रखा मैंने, लेकिन वो ठीक नहीं हो रहा था। उसमें बहुत ज़्यादा इचिंग होना शुरू हो गई थी और ठीक नहीं हो पा रहा था। तो फिर मैंने सोचा कि मुझे ऐसा करता हूँ कि मैं किसी स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाता हूँ। तो मैं वहाँ गया, तो वहाँ जाने के बाद भी उन्होंने डायरेक्ट, क्योंकि वो जो सिम्टम्स हैं पूरी बॉडी पे होता है कि सोराइसिस के, आप पूरी बॉडी पे आपको रेड कलर के निशान बनना शुरू हो जाते हैं। उसके बाद फिर उसमें काफ़ी इचिंग हो जाती है, फिर वो कुछ अर्से के बाद अपनी पोजीशंस को चेंज करता है, फिर वो स्टिल लाइट ग्रे कलर के हो जाते हैं। अब उसमें काफ़ी इचिंग होती है। और फिर मैंने जब डॉक्टर को दिखाया तो उसने मुझे काफ़ी सारे शैम्पूज़ वगैरह लिख के दे दिए। वो इतने महंगे होते हैं, यानी कि एक आम आदमी उसको अफोर्ड नहीं कर सकता।
اور پھر آپ جانتے ہیں کہ پاکستان کے حالات جس ٹائپ کے ہیں، اتنی مہنگی میڈیسنس کو کنٹینیوٹلی یوز کرنا ایک کافی پرابلم ہو جاتی ہے. اس کی وجہ سے آدمی کافی ٹینشن میں آ جاتا ہے کہ میں بھی کہاں سے مقصد ان چیزوں کو کنٹینیو کروں گا. تو پھر ہوا ایسا کہ میں کافی سارے ڈاکٹرز کے پاس جا چکا تھا، میں ٹھیک نہیں ہو رہا تھا. تو مجھے ایک دوست ہے میرے، انہوں نے بتایا کہ ایک انٹیریئر میں ڈاکٹر ہے، وہ اسکن اسپیشلسٹ ہے، آپ وہاں چلے جاؤ. تو میں پھر وہاں گیا، ان کو جا کے دکھایا، تو وہ ڈاکٹر نے مجھے فرسٹ اٹیمپٹ میں یہ کہا کہ آپ کو سورائسس ہے. اس سے پہلے یہاں کراچی میں جتنے بھی ڈاکٹرز تھے، میں نے کافی فیسز دے کے ان کو دکھایا، لیکن کسی نے یہ بتایا نہیں تھا مجھ کو سورائسس. اب مجھے ڈاکٹر نے بتایا کہ سورائسس، ایک ہفتے تک تو مجھے اس بیماری کا نام ہی یاد نہیں ہو پا رہا تھا کہ اتنی ٹپیکل ڈیزیز. پھر جیسے ہی اس نے مجھ کو بتایا کہ سورائسس ہے، پھر وہ ایکسپوز ہونا شروع ہو گیا باڈی پہ. تو بالکل اس کی اوپننگ یہ علامات شیراز نے بتائی ہیں کہ سر میں جو ہے وہ خارش کے ساتھ ساتھ جو ہے ڈینڈرف، خشکی شروع ہو گئی، اور پھر وہ کنٹرول میں نہیں آتی شیمپو سے. اگر اسی وقت اس کو پراپر ٹریٹمنٹ مل جاتا تو شاید یہ اس حد تک آگے نہیں جاتی. اب آپ سوچیں کہ جنرلی ہمیں ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ یہ بیماری کسی کو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے، اس میں ہمارا یا آپ کا کوئی ہاتھ نہیں، اللہ کا کرم ہے. اور جن پہ ہوتی ہے پھر اللہ پہ ان کا کرم ہوتا ہے، پھر وہ ان کو اس طرف لے کے جاتے ہیں. آج شیراز ماشاءاللہ اس کو کیری کر رہے ہیں. اتنی ہمت کا کام ہے یہ کہ جو کہ کوئی بھی عام انسان نہیں کر سکتا اس بیماری کو. تو دیکھیں کراچی میں اتنے بڑے بڑے ڈاکٹرز اتنی جگہ پہ انہوں نے چیک اپ کرایا نہیں تھا، اور سندھ کے ایک گاؤں میں ایک ڈاکٹر تھے، انہوں نے دیکھتے ہی ان کو کہہ دیا. جب یہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے گئے تو وہ ڈاکٹر صاحب تھے نہیں، جب وہ آئے انہوں نے ان کو دیکھا تو ایک دم دیکھ کے چونکے، اور پھر اندر جا کے ان کو سب سے پہلے بلایا اور دیکھتے کہا کہ بیٹا آپ کو تو سورائسس ہے. تو اس کے بعد پھر کیا سلسلہ رہا؟ بس پھر اس کے بعد میں جب یہ ڈائگنوز ہو گیا کہ مجھ کو سورائسس ہے، تو پھر نارملی کراچی میں جو ایک ہاسپٹل ہے ریگل میں، جس کو چمڑا ہاسپٹل کے نام سے جانتے ہیں، تو میں نے وہاں دکھانا شروع کیا. تو پھر انہوں نے اپنے پاس سے جو دوائیاں دیتے ہیں، اصل میں اسٹڈیز اتنی خراب ہے کہ آج روم نمبر 5 میں جو ڈاکٹر بیٹھا ہوا ہے، جب آپ سیکنڈلی جاتے ہیں وہاں پہ تو اس روم میں دوسرا ڈاکٹر ہوتا ہے. پھر آپ کے پاس ریٹرن میں کوئی ایسی سلپ وغیرہ کچھ ایسا نہیں ہوتا ہے کہ بس کہ پھر اس ڈاکٹر کو پریویس آپ کا ریکارڈ پتہ ہو کہ اس نے آپ کو کیا ٹریٹمنٹ دی تھی. تو مجھے یہ چیز نہیں اچھی لگتی، یہ چیز میری سمجھ میں نہیں آتی کہ مقصد یہ طریقہ کار غلط ہے. پھر اس کے علاوہ یہ کہ وہ ہاسپٹل کے اندر جو شیمپوز وغیرہ جو اتنی مہنگی ساری چیزیں دیتے ہیں، وہ اس کا پراپر حل نہیں ہے. مقصد آپ نے ایک دفعہ یوز کر لیا تو کچھ ٹائم کے بعد پھر وہ ابھی ڈیورنگ ٹریٹمنٹ ہی آپ کو دوبارہ سے ہونا شروع ہو جاتا ہے سورائسس. اچھا، اس میں جو ہے نا سورائسس میں کیا ہوتا ہے، آپ کی باڈی میں بہت زیادہ خارش ہوتی ہے، بہت کھجلی ہوتی ہے، اور آپ کا دل چاہتا ہے کھجا کے ایسی تیسی کر دیں آپ. اور سوتے میں اور سر میں بہت ہوتی ہے، جاگتے میں، چلتے پھرتے اٹھتے میں، مطلب آپ کو چین نہیں آتا، سکون نہیں آتا. اچھا اب یہ ہے، لیکن شیراز اس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو بیماری اور ڈاکٹر اگر چینج بھی ہو رہا ہے تو آپ کو اپنا خود ریکارڈ ایک مینٹین کرنا چاہیے میڈیسنس کا. وہ ابھی جب وہ وقت کے ساتھ ہی ایکسپیرینس ہوتا ہے نا آپ کو کہ اب مقصد اب میں جو فرسٹ ڈے جو میں نے میڈیسنز لی تھی، مجھے اب تک پتہ ہے کہ میں کیا کر چکا ہوں، مجھے کن میڈیسنز سے فائدہ ہے. ایکچوئل جو وہ چمڑا ہاسپٹل ہے جو پرائیویٹلی آپ کو میڈیسنز دیتے ہیں وہ وہاں پہ نہیں ملتی. تو اور سورائسس ایک پیک کی آپ کو ایچنگ ہوتی ہے، ایک نارملی جو خارش ہوتی ہے وہ والا سن نہیں ہے. تو وہ جو میڈیسن دیتے ہیں وہ سورائسس پیشنٹ کو بالکل بھی کام نہیں کرتی. تو اب وہ پھر جو پرائیویٹ ڈاکٹر آپ کو دیکھتا ہے وہی پراپر طریقے سے آپ کو لے سکتا ہے تو کر سکتا ہے، لیکن اوور آل تو جو وہ لوگ دیتے ہیں میری سمجھ میں اس کو نہیں آتا ہے، کیونکہ میں نے ایکسپیرینس کیا ہے. اب وہاں پہ جو پرائیویٹ آپ کرواتے ہیں کسی سے، وہ آپ کو وٹامن ڈی یا اومیگا 3 اس طریقے کے دیتا ہے، وہ وہاں پہ ہاسپٹل میں نہیں ہوتی چیزیں ساری. تو یہ خفتان کون سے فرق پڑتا ہے وٹامن ڈی اور اومیگا 3 سے؟ بالکل فرق پڑتا ہے. بلکہ میرا مائنڈ اس طرح سے ہے کہ آپ ان چیزوں کی نیچرل سورس جو ہے اس کو یوز کریں، نہ کہ آپ وہ بھی کر لیں جب آپ کو مقصد اتنی زیادہ طبیعت خراب ہے تو آپ اس کو کر لیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نیچرل سورس کی طرف جائیں تاکہ آپ جلدی سے ریکور کریں. لیکن اس کی جتنی میں نے ریسرچ کی اس میں یہ ہے کہ یہ ہوتی ہے زیادہ نیگیٹو سوچوں سے، ٹینشن سے، اور کھانے کی آپ اپنی بیلنس ڈائٹ کو ڈسٹرب کرتے ہیں، کبھی کھا رہے ہیں کبھی نہیں کھا رہے ہیں، کبھی لیٹ کھا رہے ہیں کبھی کچھ کھا رہے ہیں، کھانے کی ٹائمنگز آپ کی ڈفرینٹ ہوتی ہے، اور جنک فوڈ آپ زیادہ کھاتے ہیں، باہر کا پروسیس فوڈ آپ زیادہ کھاتے ہیں، اور نیگیٹو سوچوں کے ساتھ ساتھ پروسیس فوڈ کے ساتھ ساتھ آپ کا کھانے کی ٹائمنگ آؤٹ ہو جاتی ہے، سونے کی ٹائمنگ، اٹھنے کی ٹائمنگ.